अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, सियासत के इस खबरनामे में आपका इस्तकबाल है। खबरनामे का आगाज करते हैं अहम सुर्खियों के साथ। वजारत उज़्मा के लिए आखिरकार नरेंद्र मोदी की उम्मीदवारी का ऐलान, अडवाणी नाराज, इजलास से गैर हाजिर। उर्दू के फ़रोग़ के लिए टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल ज़रूरी। दिल्ली में हामिद अंसारी का खिताब, जनाब जाहिद अली खां को अवार्ड। चार्जशीट के बगैर 116 मुस्लिम कैदी आंध्र प्रदेश की जेलों में महरूस। स्पॉट फिक्सिंग स्कैंडल में श्रीशांत और अंकित पर ताहयात पाबंदी। पेश है खबरों की तफसील। बीजेपी पार्लिमानी बोर्ड ने 2014 के लोकसभा इंतखाबात के लिए बिलाखिर नरेंद्र मोदी को वजारत उज़्मा के ओहदे के लिए अपना उम्मीदवार मुंतखब कर लिया है। इस सिलसिले में सीनियर लीडर एल.के. अडवाणी और दीगर कायदीन की नाराजगी और मुखालिफत को नजरअंदाज कर दिया गया। पार्टी सदर राजनाथ सिंह ने दावा किया है कि एनडीए की तमाम हलीफों की मोदी की उम्मीदवारी को तायद हासिल है। मोदी ने इस इंतखाब पर बीजेपी के तमाम कायदीन और कारकुनों का शुक्रिया अदा किया। उन्होंने वादा किया कि 2014 के इंतखाबात में बीजेपी को कामयाबी से हमकिनार करने वो कोई कसर नहीं छोड़ेंगे। बीजेपी पार्लिमानी बोर्ड का इजलास नई दिल्ली में मुनक्किद हुआ, जिसके बाद सदर राजनाथ सिंह ने हिंदुत्व के कट्टर हामी नरेंद्र मोदी की उम्मीदवारी का बाज़ाब्ता ऐलान किया। दिलचस्प बात यह है कि पार्टी के अंदाज़े कारकर्दगी और मोदी को आगे बढ़ाने से नाराज अडवाणी ने इजलास में शिरकत नहीं की। ताहम अडवाणी के अलावा 12 रुकनी बोर्ड के तमाम दीगर अरकान बशमूल सुषमा स्वराज, मुरली मनोहर जोशी, अरुण जेटली और नितिन गडकरी ने इजलास में शिरकत की। ये फैसला पार्टी में तेज रफ्तार तब्दीलियों के बीच सामने आया, जिसमें अडवाणी, जोशी और स्वराज को मनाने की सरगर्म कोशिशें देखी गईं। आम इंतखाबात से कबल पार्टी की जानिब से वजारत उज़्मा के ओहदे के लिए चीफ मिनिस्टर गुजरात नरेंद्र मोदी को उम्मीदवार बनाने के ऐलान से कबल पार्टी में पाए जाने वाले बहरान को दूर करने की बज़ाहिर कोशिश की गई। सीनियर बीजेपी कायद सुषमा स्वराज और नितिन गडकरी ने सीनियर लीडर एल.के. अडवाणी से मुलाकात की। ये मुलाकात ऐसे वक्त हुई जबकि बीजेपी पार्लिमानी बोर्ड का इजलास शुरू होने चंद घंटे बाकी थे। बीजेपी के सरकर्दा लीडर लाल कृष्ण अडवाणी ने मोदी को आइंदा आम इंतखाबात में पार्टी की तरफ से वज़ीर आज़म के ओहदे का उम्मीदवार बनाए जाने के पार्टी सदर राजनाथ सिंह के तौर तरीकों पर नाराजगी जाहिर की है। अडवाणी ने राजनाथ सिंह को खत लिखकर पार्टी के पार्लिमानी बोर्ड की मीटिंग में शिरकत न करने की इत्तला दी। उनकी अदम मौजूदगी में बोर्ड ने मोदी को वज़ीर आज़म के ओहदे के उम्मीदवार बनाने का फैसला किया। अडवाणी ने अपनी नाराजगी का इजहार करते हुए पार्टी सदर को जिम्मेदार ठहराया। उन्होंने अपने खत में राजनाथ सिंह को लिखा कि जब दोपहर को आप मुझे पार्लिमानी बोर्ड के इजलास के बारे में इत्तला देने आए थे तो मैंने अपना दर्द बयान किया और आपके तरीक़ेकार पर नाराज़गी जाहिर की। ज़राए के मुताबिक अडवाणी ने खत में लिखा कि वो मीटिंग में आने के बारे में सोच समझ कर फैसला करेंगे, लेकिन वो इस नतीजे पर पहुंचे कि मीटिंग में न आना ही अच्छा होगा। ज़राए के मुताबिक अडवाणी मीटिंग में शिरकत के लिए एक बार तैयार हो गए और उनका काफिला 5 मिनट तक तैयार खड़ा रहा, लेकिन बाद में अंदर से खबर आई कि अडवाणी मीटिंग में नहीं जा रहे हैं। उत्तर प्रदेश के मुजफ्फरनगर फसाद के बाद मुल्क भर में फ़िरक़ेवाराना फसादात को रोकने से मुताल्लिक़ बिल को पार्लियामेंट में मंजूर कराने का मुतालबा बढ़ता जा रहा है, लेकिन ऐसा महसूस होता है कि यूपीए हुकूमत ने इस बिल को बर्फदान के हवाले करने का मंसूबा बना लिया है। यही वजह है कि 2005 में बिल वज़ा किए जाने के बाद अभी तक पार्लियामेंट में इसे पेश नहीं किया गया। मरकजी वज़ीर अक़लियती उमूर रहमान खां बिल को मंजूर कराने के लिए मुसलसल कोशिश कर रहे हैं। रहमान खां ने मरकजी वज़ीर दाखिला सुशील कुमार शिंदे से पुरज़ोर मुतालबा किया कि वो फौरी बिल को मंजूरी दिलाने की कोशिश करें। जब तक सख्त कानून नहीं होगा उस वक्त तक फसादात पर काबू नहीं पाया जा सकेगा। वजारत दाखिला के ज़राए ने बताया कि कौमी मुशावरती कौंसिल ने ही सबसे पहले इंसदाद फ़िरक़ेवाराना फसाद बिल वज़ा करने की तजवीज़ पेश की थी। अब यही कौंसिल इस बिल को दफन करने का सबब बन रही है। यूपीए की साबिक़ा दौरे हुकूमत में ये बिल पेश किया गया था। बाद में 2009 में इस पर नज़रसानी करते हुए तरमीमी बिल पेश किया गया। ज़राए ने बताया कि खुद वजारत दाखिला कौमी मुशावरती कौंसिल के मतन की मुखालिफत कर रही है। वजारत कानून ने भी बिल के मसवदे पर बाज़ एतराज़ात किए हैं।
इस तरह से अब ये बिल तनाज़े का शिकार हो गया है। कई तंजीमें मुतालबा कर रही हैं कि अगर फसादात को रोकना है तो सख्त कानून बनाया जाना चाहिए। समाजी कारकुन स्वामी अग्निवेश ने दिल्ली में एक सेमिनार से खिताब करते हुए कहा कि मुजफ्फरनगर का फसाद इस बात का मुतकाजी है कि मरकजी हुकूमत इंसदाद फ़िरक़ेवाराना फसाद बिल पेश करे या फसादात रोकने के लिए आर्डिनेंस जारी करे। उन्होंने कहा कि ये बात समझ से बालातर है कि हुकूमत ने 2005 में बिल बनाने के बावजूद अभी तक इसे मंजूरी क्यों नहीं दिलाई। नायब सदर जमहूरिया जनाब हामिद अंसारी ने कहा कि अवाम में उर्दू को ज़्यादा से ज़्यादा मकबूल बनाने के लिए टेक्नोलॉजी का ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल किया जाना चाहिए। उन्होंने कहा कि ख़ास तौर पर स्कूल्स में उर्दू को आम करने टेक्नोलॉजी से मदद हासिल की जा सकती है। हामिद अंसारी दिल्ली में उर्दू हफ्तेवार नई दुनिया की जानिब से मुनक़िदा एक तकरीब से खिताब कर रहे थे। उन्होंने कहा कि फ़िल्मों ने उर्दू ज़बान के फ़रोग़ में एक अहम रोल अदा किया है और उर्दू ज़बान को नई नस्ल में मुंतकिल करने और उनमें मकबूल बनाने के लिए टेक्नोलॉजी भी अहम रोल निभा सकती है। टेक्नोलॉजी का ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल किया जाना चाहिए। उन्होंने कहा कि ऐसे स्कूल्स में जहां उर्दू सिखाई नहीं जा रही है, उर्दू को आम करने टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल माविन साबित हो सकता है। उन्होंने कहा कि उमूमन ये शिकायत होती है कि नई नस्ल उर्दू से नावाकिफ होती जा रही है। इस शिकायत का इजाला करने के लिए भी उर्दू को टेक्नोलॉजी से मरबूत करना ज़रूरी है ताकि हमारी नई नस्ल को उर्दू ज़बान से वाकिफ कराया जा सके। नायब सदर जमहूरिया ने कहा कि उर्दू सहाफ़त का सहाफ़ती शोबे में एक खुसूसी मुकाम है। उर्दू सहाफ़त का तर्ज उमूमी तौर पर और ज़्यादातर इनकलाबी होता है। हामिद अंसारी ने कहा कि उर्दू सहाफ़त ने तकरीबन हर दौर में अपने इनकलाबी तर्ज को साबित कर दिया है। इसने कई इनकलाबों को ज़िंदगी दी है। उन्होंने कहा कि अब किसी इनकलाब के लिए लाठियाँ निकालना और तलवार उठाना ज़रूरी नहीं रह गया है। आप जो कुछ भी कहना चाहते हैं वो बेहतर सहाफ़त के ज़रिए कहा जा सकता है और उमूमन उर्दू सहाफ़त के ज़रिए दिया जाने वाले पैगाम अपने मकसद को हासिल कर लेता है। नायब सदर जमहूरिया ने कहा कि ज़बानें उमूमन खामोशी से मर जाती हैं, लेकिन इसके पैगाम्बर उन ज़बानों का अहिया अमल में लाते हैं। उन्होंने उर्दू ज़बान के फ़रोग़ और उसकी मकबूलियत में फ़िल्म इंडस्ट्री के रोल की भी सताइश की। उन्होंने कहा कि फ़िल्मी सनत के नतीजे में उर्दू ज़बान के अहिया में काफ़ी मदद मिली है। हामिद अंसारी ने उर्दू सहाफ़त में नुमाया खिदमात अंजाम देने वाले मुल्क के मारूफ उर्दू सहीफ़ा निगारों में मुख्तलिफ अवार्ड्स पेश किए। एडिटर सियासत जनाब जाहिद अली खां के अलावा जनाब अहमद सईद मली आबादी, जनाब सईद अहमद, विनोद मेहता, शकील हसन शमसी, सैयद फैसल अली, संजू सराफ को भी अवार्ड पेश किए गए। इसके अलावा जनाब असगर अली इंजीनियर को भी बाद अज़ मर्ग अवार्ड से नवाजा गया। आंध्र प्रदेश स्टेट माइनॉरिटी कमीशन ने इस बात का इंकशाफ किया है कि रियासत की मुख्तलिफ जेलों में जुमला 116 मुसलमान कैद हैं जिनकी चार्जशीट ताहाल दाखिल नहीं की गई। 8 मुसलमान ऐसे हैं जिनकी ज़मानत की तकमील न होने की वजह से मुख्तलिफ जेलों में हैं और एक मुस्लिम खातून जेल में कैद है। कमीशन ने बताया कि कमीशन को किंग कोठी के मोहम्मद मुर्तज़ा की एक दरख्वास्त वसूल हुई जिसमें कहा गया था कि मुस्लिम अक़लियत से ताल्लुक़ रखने वाले कई अफराद जेल में बंद हैं जिनके खिलाफ पुलिस ने झूठे मुकदमात दर्ज करते हुए उन्हें जेल रिमांड किया है, जिनमें कई अफराद को कानूनी इमदाद न मिलने पर वो जेल में कैद हैं। चुनाचे कमीशन ने इस सिलसिले में डायरेक्टर जनरल महाबिस को एक मकतूब रवाना करते हुए मुस्लिम कैदियों की तफसीलात तलब की। 6 सितंबर को डायरेक्टर जनरल पुलिस का मकतूब वसूल हुआ जिसमें मज़कूरा मुस्लिम कैदियों की तादाद बताई गई। कमीशन का इजलास सेक्रेटेरिएट में चेयरमैन आबिद रसूल खां की सदारत में मुनक़िद हुआ। अराकीन गौतम जैन और सरदार सुरजीत सिंह ने इजलास में शिरकत की। इजलास में अलमास वेलफेयर एंड चैरिटेबल ट्रस्ट महबूब नगर की जानिब से दाखिल करदा एक दरख्वास्त पर गौर किया गया जिसमें बताया गया है कि ट्रस्ट की जानिब से चलाए जाने वाले मदरसा और मस्जिद अकबर एजुकेशनल ट्रस्ट पर म्युनिसिपल कॉरपोरेशन अंधाधुंध टैक्स आयद कर रही है। इस सिलसिले में कमीशन ने कॉरपोरेशन से जवाब तलब किया था जिसमें बताया गया है कि मज़कूरा टैक्स में कमी करते हुए मजहबी और चैरिटेबल ट्रस्ट के मुमासिल टैक्स आयद करने पर गौर किया जा रहा है।
ریاست کی تقسیم کے لیے کانگریس کے پالیسی ساز ادارے CWC کی جانب سے کیے گئے فیصلے کے بعد سیما آندھرا سے تعلق رکھنے والے عوام کے مختلف اعتراضات کا جائزہ لینے کے لیے تشکیل دی گئی انتونی کمیٹی نے اپنی رپورٹ کانگریس کور کمیٹی کو پیش کر دی ہے۔ وزیر اعظم ڈاکٹر منموہن سنگھ کی قیامگاہ پر کانگریس کور کمیٹی کا اجلاس منعقد ہوا، جس میں مسئلہ تلنگانہ پر کابینہ کے نوٹ کے مسئلے پر بھی تفصیلی طور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ اس اجلاس میں صدر کانگریس سونیا گاندھی، مرکزی وزراء چدمبرم، انتونی کے علاوہ سونیا گاندھی کے سیاسی مشیر احمد پٹیل بھی موجود تھے۔ اس اجلاس میں مرکزی وزیر داخلہ سشیل کمار شنڈے نے شرکت نہیں کی۔ اسی دوران اس بات کا تجسس پایا جاتا ہے کہ مرکزی وزارت داخلہ کی جانب سے تلنگانہ پر پیش کردہ نوٹ 19 ستمبر کو منعقد ہونے والے مرکزی کابینہ کے اجلاس میں پیش کیا جائے گا یا نہیں۔ تلنگانہ کے قائدین کا دعویٰ ہے کہ 19 ستمبر کے کابینہ کے اجلاس میں اس نوٹ کو کابینہ کی منظوری حاصل ہو جائے گی، جبکہ متحدہ آندھرا کے عوامی نمائندوں کا کہنا ہے کہ اس نوٹ کو تاخیر سے پیش کیا جائے گا۔ سیما آندھرا کے قائدین بشمول مرکزی وزراء کا یہ دعویٰ ہے کہ کابینہ سے متعلق نوٹ میں حیدرآباد کے موقف پر وضاحت کو یقینی بنانا چاہیے۔ سمجھا جاتا ہے کہ کابینہ کے نوٹ میں حیدرآباد کے مسئلے پر مرکزی قیادت فائدے اور نقصانات پر غور کر رہی ہے۔ اسی دوران سیما آندھرا سے تعلق رکھنے والے کانگریس کے ارکان پارلیمنٹ کا اجلاس ہفتے کو ریاستی دارالحکومت حیدرآباد میں منعقد ہوگا، جس میں مسئلہ تلنگانہ پر مرکزی کابینہ میں پیش کیے جانے والے نوٹ کے تناظر میں ایکشن پلان پر تفصیلی طور پر تبادلہ خیال کیا جائے گا۔ ریاست کی تقسیم کے خلاف سیما آندھرا علاقے کے محکمہ برقی کے ملازمین کی ہڑتال تیسرے دن میں داخل ہو گئی ہے، جس سے ساحلی آندھرا اور رائلسیما علاقوں کے تقریباً 150 مواضعات تاریکی میں ڈوب گئے ہیں۔ ملازمین جنہوں نے اپنی 72 گھنٹے کی ہڑتال شروع کی تھی، شکایات کی یکسوئی نہیں کی، جس سے سیما آندھرا علاقے کے اضلاع سریکاکولم، پرکاشم، گنٹور، مشرقی اور مغربی گوداوری کے تقریباً 150 مواضعات تاریکی میں ڈوب گئے۔ تقریباً 1500 میگا واٹ برقی کی تیاری متاثر رہی، اور یہ ہڑتال اگر جاری رہی تو 7196 میگا واٹ برقی کی تیاری متاثر ہو سکتی ہے، جس کے نتیجے میں جنوبی ہند کی 4 ریاستوں آندھرا پردیش، تامل ناڈو، کرناٹک اور کیرلا کو جوڑنے والی سدرن گرڈ متاثر ہوگی۔ واضح رہے کہ سیما آندھرا سے تعلق رکھنے والے محکمہ برقی کے ملازمین کی ہڑتال کے باعث سیما آندھرا کے بیشتر اضلاع کے کئی دیہاتوں میں برقی سربراہی متاثر رہی، جس کے نتیجے میں عوام کو کافی مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ متحدہ آندھرا پردیش کی تائید میں سیما آندھرا میں احتجاج 45ویں دن میں داخل ہو گیا۔ اس احتجاج کے حصے کے طور پر اننت پور، ویزاگ، نیلور، مشرقی اور مغربی گوداوری اور دیگر اضلاع میں مظاہرین نے متحدہ آندھرا پردیش کی تائید میں نعرے لگائے، ریالیاں نکالی اور انسانی زنجیریں بنائی۔ ریاست کو متحد رکھنے کے مطالبے پر AP NGOs کی جانب سے کی گئی ہڑتال کی اپیل پر لاکھوں ملازمین ہڑتال کر رہے ہیں۔ سابق صدر پردیش کانگریس کمیٹی D سرینواس نے کہا کہ آندھرا پردیش کی تقسیم اور تلنگانہ کی تشکیل کے وقت UPA حکومت سیما آندھرا کی تشویش کو مد نظر رکھے گی۔ سونیا گاندھی سے تقریباً آدھے گھنٹے کی بات چیت کے بعد اخباری نمائندوں سے بات چیت کرتے ہوئے D سرینواس نے کہا کہ سونیا گاندھی ساحلی اضلاع اور رائلسیما علاقے کے عوام کے خدشات سے بخوبی واقف ہیں۔ کانگریس پارٹی کسی بھی حلقے سے ناانصافی نہیں کرے گی۔ تلنگانہ کے قیام کے بعد دونوں ریاستوں کی ترقی پر توجہ مرکوز کی جائے گی۔ D سرینواس نے تمام حلقوں کے عوام سے کہا کہ وہ امن برقرار رکھیں۔ جغرافیائی تقسیم سے تلگو عوام تقسیم نہیں ہو سکتے۔ D سرینواس نے سونیا گاندھی کو سیما آندھرا میں جاری احتجاج سے واقف کرایا۔ پاکستان کی 2020 ٹیم فیصل آباد وولفز کو ہندوستان میں منعقد ہونے والی چیمپئنز لیگ T20 چیمپئن شپ میں شرکت کے لیے ہندوستانی حکومت کی جانب سے ویزا جاری کر دیے گئے ہیں۔ 17 ستمبر سے شروع ہونے جا رہی چیمپئنز لیگ T20 میں پاکستانی ٹیم فیصل آباد کے کھیلنے کا راستہ صاف ہو گیا ہے۔ پاکستان میں واقع ہندوستانی سفارت خانے نے لیگ کے لیے کھلاڑیوں کو ویزا جاری کر دیا ہے۔ حالانکہ اس سے پہلے میڈیا میں آئی خبروں میں ہندوستان کی طرف سے پاکستانی ٹیم کو ویزا نہ دیے جانے کی بات کہی جا رہی تھی،
جس پر پاکستان کے سابق کھلاڑیوں کی ناراضگی بھی سامنے آئی۔ فیصل آباد وولز کی ٹیم کو موہالی میں 17 ستمبر کو پہلا کوالیفائنگ راؤنڈ کھیلنا تھا، لیکن اب تک ہندوستان کی جانب سے ویزے جاری نہ ہونے اور پاکستانی کھلاڑیوں کی سیکیورٹی کے حوالے سامنے آنے والے خدشات کے باعث فیصل آباد وولز کی ٹیم 17 ستمبر کو موہالی میں پہلا کوالیفائنگ راؤنڈ کا مقابلہ کھیلنے والی تھی، لیکن اب تک ہندوستان کی جانب سے ویزے جاری نہ ہونے اور پاکستانی کھلاڑیوں کی سیکیورٹی کے بارے میں مختلف خدشات کے باعث فیصل آباد ٹیم کی شرکت مشکوک نظر آ رہی تھی، بلکہ چند حلقوں سے تو یہ واضح پیام آیا کہ ہندوستان فیصل آباد کی ٹیم کا خیر مقدم نہیں کرے گا۔ گزشتہ سال پہلی بار جنوبی افریقہ میں ہونے والی CLT20 میں کسی پاکستانی ٹیم نے شرکت کی تھی، جب شعیب ملک کی زیر قیادت سیالکوٹ اسٹائلیس کو کوالیفائنگ راؤنڈ ہی میں شکست کے ساتھ باہر ہونا پڑا۔ ہندوستانی کرکٹ کنٹرول بورڈ BCCI نے IPL میں تہلکہ مچانے والے اسپاٹ فکسنگ کے سنسنی خیز معاملے میں راجستھان رائلز کے فاسٹ بولر S سریسانت اور ان کی ٹیم کے ساتھی انکت چوہان پر تاحیات پابندی لگا دی ہے۔ BCCI نے اپنی انتظامی کمیٹی کے اجلاس میں یہ فیصلہ کیا۔ سابق کرکٹر اور سٹے باز امیت سنگھ پر 5 سال کی پابندی عائد کی گئی، جبکہ سدھارتھ ترویدی کو 1 سال کے لیے معطل کیا گیا۔ BCCI کے اینٹی کرپشن یونٹ کے سربراہ روی سوانی کی قیادت میں قائم ایک رکنی تحقیقاتی ٹیم نے IPL 6 کے اسپاٹ فکسنگ معاملے میں 4 کھلاڑیوں کو قصوروار ٹھہرایا تھا۔ رپورٹ کے مطابق تحقیقاتی ٹیم کے سربراہ روی سوانی نے راجستھان رائلز کے تینوں کھلاڑیوں سریسانت، اجیت چنڈیلا، انکت چوہان اور امیت سنگھ کو اسپاٹ فکسنگ کا قصوروار پایا۔ سوانی نے قصوروار کھلاڑیوں پر 5 سال سے لے کر تاحیات پابندی کی سفارش کی۔ سریسانت اور چوہان پر تاحیات پابندی عائد کی گئی، امیت پر 5 سال کی پابندی لگائی گئی ہے، جبکہ ترویدی کو فکسنگ کے لیے رابطہ کیے جانے کے معاملے کی معلومات نہ ہونے کی وجہ سے 1 سال کے لیے معطل کیا گیا۔ BCCI کے نائب صدر نرنجن شاہ نے کہا کہ اسپاٹ فکسنگ معاملے کے تیسرے ملزم اجیت چنڈیلا کے معاملے کو بعد میں غور کیا جائے گا۔ سریسانت، چوہان، چنڈیلا تینوں ہی اس وقت ضمانت پر رہا ہیں۔ خبرنامے کے اختتام کی دیجیے اجازت۔ خدا حافظ۔